अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। बैनुल-अक़वामी मंडी में खुर्दनी तेल की कीमतें 40 से 50% तक कम हो चुकी हैं और ये कमी गुज़िश्ता 8 माह के दौरान आई है। लेकिन हमारे यहाँ का सेठ ऑयल और घी की कीमतों में कमी करने पर रज़ामंद नहीं है। एक मोहतात अंदाज़ा है कि इस 8 महीने के टेन्योर में यहाँ के सेठों ने 350 अरब रुपए जायद मुनाफा कमाया है। यानी जो रूटीन का मुनाफा था उसके अलावा 350 अरब रुपए कमाया है। वो किस तरह? अप्रैल के महीने में जो प्रीमियम क्वालिटी खुर्दनी तेल था उसकी कीमत आलमी मंडी में $1600 फी टन थी, जो अब $1000 से कम हो चुकी है। इसके बावजूद पाकिस्तान में टॉप ग्रेड जो ऑयल है उसकी कीमत आज भी 550 से पौने 600 रुपया है, जो जनवरी फरवरी में 600 रुपया हुआ करती थी। यानी इन मालिकान ने 40% कीमत में कमी के बावजूद जो प्राइस में कमी की है वो 15 से 50 रुपए की है। अब देखिए किस कदर जुल्म हमारे यहाँ हुकूमतें नहीं सिर्फ सेठ बरादरी भी करती है। बी ग्रेड का जो ऑयल है उसके अंदर ज़्यादा कमी की है, क्योंकि जो लोग उनको लेते हैं, अफोर्ड करते हैं, उनकी वो परचेजिंग पावर नहीं थी। तो जो पहले 580 रुपये का था वो अब कम होकर पौने 500 रुपये का हो गया। 100 रुपये कमी बी ग्रेड ऑयल में आई है। सी ग्रेड का ऑयल जो है वो 400 रुपये के इर्द गिर्द आ रहा है। बेसिकली होता ही है कि जितना अच्छा फाइन क्वालिटी का ऑयल होगा उतना ही महंगा होगा, और ऐसा ऑयल जिसके अंदर मज़ीद कम क्वालिटी के या हार्ड ऑयल डाले जाएंगे वो सस्ता होता जाएगा। लेकिन वो सस्ता ऑयल या घी जो है वो आपके मेरे दिल के अंदर जाकर, बाकी ब्लड के अंदर जाकर ज़्यादा जमेगा और हार्ट के इश्यूज ज़्यादा आएंगे। यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर हर साल 1.5 लाख से ज़्यादा अफराद जो हैं वो हार्ट डिजीज़ की वजह से मौत के मुंह में जा रहे हैं। हमारा हर शहरी सालाना 22 किलो ऑयल या घी खाता है, जबकि आलमी सतह पर चले जाएं तो ये जो शरह है यूरोप वगैरह में तो सिर्फ 13 लीटर पर कैपिटा। वैसे बैनुल-अक़वामी तौर पे ये शरह 17-18 लीटर पर कैपिटा है, हमारे यहाँ 22 है। क्यों? हम लोग सालन के अंदर तरी डालकर खाना पसंद करते हैं। हमारे घरों में जो सालन बनता है ख़वातीन ज़रूरत से ज़्यादा ऑयल डालती, उतनी ऑयल की ज़रूरत नहीं होती। और एक बुरा ट्रेंड ये है कि हम समझते हैं कि किसी भी सालन का टेस्ट जो है वो ऑयल के बलबूते पे बनेगा, या तरी डालेंगे तो तभी जाकर आपको नान चनों का मज़ा आएगा, नान हलीम का मज़ा आएगा, पायों का आएगा। तो सालन ही क्या, जिसके अंदर आपको ऑयल जैसी ख़तरनाक चीज़ डालकर खानी हो तो मज़ा आए, वरना उसका अपना फ्लेवर कोई ना हो। ये समझने की बात है और दुकानदारों को समझाने की बात भी है कि असल टेस्ट आपके सालन में होना चाहिए, इस तरी में नहीं, जो कि ऑलरेडी बहुत महंगी हो चुकी है। अब ये मालिकान इस प्राइस को कम क्यों नहीं कर रहे? वही रवायती बहाने जो तमाम सेठों के होते हैं कि अखराजात बढ़ गए हैं, बिजली के बिल, गैस के बिल, डॉलर का रेट बढ़ा है। लेकिन अलमिया क्या है, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कोई हुकूमत एज सच एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो उस हुकूमत के ना होने की वजह से पाकिस्तान में हर तरफ मादर पिदर आज़ादी है, मुनाफाखोर सरेआम घूम रहे हैं। होना तो ये चाहिए कि वफाकी सतह पर हुकूमत एक ऐसा इदारा बनाए जो कि हर किस्म की कमोडिटी को डॉलर की प्राइस की सूरत में, पेट्रोल डीजल गैस बिजली की प्राइसेस की सूरत में तब्दीली के साथ साथ कैलकुलेट करके बताएगी कि आपका इतने फीसद खर्चा बढ़ा है, इतना जस्टिफाइड है। अब मैं पहले बता चुका कि पेट्रोल पंप मालिकान का 20 से 25% मुनाफा बढ़ाया गया, उनका मार्जिन बढ़ाया गया, लेकिन उन्होंने अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें नहीं बढ़ाई। इसी तरह हर साल स्कूल मालिकान याद दहानी के साथ फीसें बढ़ाते हैं, लेकिन उस हिसाब से, उस तनासब से असातिज़ा की फीसेस और बाकी अमले की फीसेस नहीं बढ़ती। फिर एक लंबी फहरिस्त है। दुकानदार हजरात जो मुनाफा लेते हैं उस हिसाब से अपने लोगों की तनख्वाहें नहीं बढ़ाते। टेक्सटाइल मिलों में हर जगह ये इशू है। तो इस मुल्क के अंदर एक ऐसी लेबर पॉलिसी भी डिवाइस होनी चाहिए
جو کہ عام طبقے کی، سیکیورٹی گارڈز کی، گھروں پہ کام کرنے والے جو ہمارے لوگ ہیں ان کی، ڈرائیورز کی، ہر کسی کے حقوق کی حفاظت کرے اور ان کی سیلریز کو مارکیٹ میں جو پرائسز چل رہی ہیں، جو انفلیشن کا ریٹ ہے، اس حساب سے جانچیں۔ پاکستان آہستہ آہستہ اپنی ضرورت کا تیل بجائے زیادہ پیدا کرنے کے کم پیدا کر رہا ہے۔ آج سے 10 سال پہلے تک ہم اپنی ضرورت کا 15 سے 20% خوردنی تیل ملک میں پیدا کرتے تھے، اب وہی تناسب کم ہو کر صرف 8% رہ گیا ہے، یعنی 45 لاکھ ٹن میں سے ہم صرف اور صرف 8% ملک میں پیدا کرتے ہیں، بقیہ 92% آئل، مہنگا تیل دنیا سے خریدتے ہیں۔ دنیا کے 2 بڑے ممالک ہیں، انڈونیشیا اور ملیشیا، اور اس 92% خوردنی تیل کو امپورٹ کرنے پر ہم نے گزشتہ سال تقریباً $4 ارب خرچ کیے ہیں، جو کہ پیٹرولیم پروڈکٹس کے بعد ہماری سب سے بڑی کسی ایک کموڈٹی کی امپورٹ ہے۔ اور پھر ان سے جو آئل آتا ہے اس کی کوالٹی انشور کروانے کی بھی ایز سچ کوئی پالیسی نہیں ہے، یہ ملوں کی اپنی مرضی ہے اور ان کے ریٹس ہیں جس کی مطابقت سے وہ ریٹ طے کرتے ہیں۔ حکومتی سطح پر ایسا کوئی اسٹرانگ میکانزم نہیں ہے کہ اس گریڈ سے کم کا آئل تو مارکیٹ میں بک نہیں پائے گا۔ اب جو کھلا تیل مارکیٹ میں بکتا ہے 400 سے 450 روپے لیٹر تک، اس کا کیا معیار ہے؟ نوبڈی نوز۔ وہ کہاں سے آیا ہے؟ حلال سورس سے آیا ہے، ویجیٹیبل سورس سے آیا ہے یا اینیمل سورس سے آیا ہے؟ کیونکہ اس ملک کے اندر جانوروں کی چربی سے تیل بنا کر بھی بیچا جا رہا ہے، اور میں اور آپ جو بڑے مزے سے نمکو کھاتے ہیں، ہم مزے سے دہی بلے کھاتے ہیں، اس طرح کی جو فرائیڈ چیزیں ہم کھاتے ہیں، اور اسپیشلی جو دال بکتی ہے مرغ دال، یہ تمام چیزیں اس اینیمل آئل سے بنے ہوئے تیل میں تلی جاتی ہے، کہ بہت سستا پڑتا ہے۔ اور وہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ جو مرغیوں والی دکانیں ہیں، وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا مرغی ذبح کرنے کے بعد اس کی چربی سائڈ پر رکھ رہے ہوتے ہیں، اور وہی گندی چربی اور دیگر اس کی تمام جو لوازمات ہیں وہ جب کسی گاڑی میں ڈلتی ہیں، کچرے والی گاڑی میں، تو اس کے گرد یا اس کے پیچھے آپ چلنے کے قابل نہیں رہتے، لیکن وہ جاتی ہیں مختلف فیکٹریوں میں، وہاں جا کر ان کو ابالا جاتا ہے، کاڑا جاتا ہے، وہاں سے آئل ایکسٹریکٹ کر کے ہمارے لیے نمکو دالیں فرائی کی جاتی ہیں، اور پھر ہمیں مرغ دال کے نام پر بیچی جاتی ہیں۔ اگر وہی نمکو، وہی دال عام ویجیٹیبل آئل میں فرائی کی جائے گی تو اس میں سے وہ میٹ کا فلیور یا اروما نہیں آئے گا جو اس والی دال میں آئے، کیونکہ یہ اینیمل فیٹ سے بنے ہوئے آئل میں تلی جاتی ہیں، تبھی ان کے اندر وہ ایک میٹ فلیور آتا ہے، ہمیں لگتا ہے ہم چکن دال کھا رہے ہیں۔ تو ہمیں خود اپنی ذاتی زندگیوں میں بھی اس طرح کی چیزوں کا بائیکاٹ کرنا ہوگا۔ مارکیٹ سے لی ہوئی نمکو، مارکیٹ سے لیے ہوئے دہی پھلکیاں، اس کے علاوہ دہی بلے، یہ چیزیں جو مارکیٹ میں فرائی ہوئی ہیں، ان کو بہت حد تک زندگیوں سے نکالنا ہوگا، تبھی جا کر دیگر تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ ہم اپنے دل کی صحت بہتر کر سکتے ہیں، اپنے باقی معاملات جو ہیں ان کو سدھار سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مجھے امید ہے آپ کو ہمارا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام آراء سے ہمیں ضرور آگاہ رکھا کریں، یوٹیوب پر بھی، اور ہمارا فیس بک پیج ہے رچ پاکستان ود عبد الرحمان، وہاں پر بھی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔